worship you, Lord. Hallelujah. Thank you, my Lord. खुदावन तू भला है. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. आसमानी बाप, हम तुझे और तेरे रूल कुदस को वेलकम करते हैं, और आज सुबह तू अपने कलाम को नाज़िल करना और हम सब की ज़रूरत को पूरा करना, और तेरा कलाम तेरी ख्वाहिश के मुताबिक काम करे, मसीह यस्सु के नाम से आमीन। मसीह में आपको सलाम। Praise the Lord. Glory. कितना ही भला है खुदा की हजूरी में आना, और कितना ही भला है खुदा के नाम को इज्जत, जलाल और बुजुर्गी देना। Praise the Lord. आपको मालूम है कि हमने पैदाइश किताब को स्टडी करना शुरू किया है, सो मैं कोशिश करूंगा आज मैं कम वक्त लूँ, उसके बाद एक दो खास अनाउंसमेंट है, मैं उसकी तरफ जाना चाहूँगा, लेकिन आज सुबह निकालिएगा मेरे साथ पैदाइश की किताब और उसका 21वां बाब, पैदाइश की किताब और उसका 21वां बाब, और उसकी पहली आयत को देखेंगे खुदा के कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है। पैदाइश 21 बाब और उसकी पहली आयत में यूं लिखा है, निकालिए जी। और खुदावन ने जैसे उसने फरमाया था, वाह, और खुदावन ने, किसने, क्या, जैसे उसने फरमाया था सारा पर नजर की। अच्छा, नजर के लिए जो इंग्लिश या ग्रीक लफ्ज आया वो है विजट। नजर का मतलब क्या है? विजट। अच्छा, विजट का इब्रानी में मतलब है दोस्ताना, किसी से मुलाकात करना, ठीक है, दोस्ताना, फ्रेंडली। सो नजर की और उसने अपने वादा के मुताबिक सारा से किया। Praise the Lord. मैंने आपको इस आयत में से जब मैं इसको गौर कर रहा था, सो मैं को वाह, Praise the Lord. आज सुबह हम पैदाइश किताब और उसके 21वें बाब को स्टडी करेंगे और देखेंगे इसमें से कुछ खास बातें। आपको मैं थोड़ा सा पीछे लेके जाना चाहता हूं। आपको याद होगा कि 12वें बाब में खुदा ने अब्राहम को बुलाया, उसके साथ कलाम किया, उसके साथ वादा किया। अब 8 चैप्टर के बाद 21वें चैप्टर पर जरा गौर कीजिएगा कि खुदा ने जो कलाम 25 साल पहले किया, आज वक्त था कि खुदा उस कलाम को पूरा करे। सो मेरे और आपके लिए इंकरेजिंग बात क्या है? मेरे और आपके लिए तकवीर की बात क्या है? मेरे और आपके लिए हौसला अफजाई की बात क्या है? और वो आज सुबह ये है कि मैं और आप सालों को ना देखे, जिसने कलाम किया है उसको देखे कि वो कलाम पूरा करने में बेगार रहता है। सो खुदा ने जब अब्राहम के साथ कलाम किया, कितने बरस का था? 75 बरस। हाँ, क्या ख्याल है? 75। और जब अब्राहम 100 बरस का हुआ तो लिखा और खुदावन ने, पहली बात किसने? सो यहां जो इब्रानी लफ्ज आया यहोवा, ठीक है, कादर मुतलक, और खुदावन ने जैसा उसने। सो आज सुबह मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि कितना जरूरी है कि मैं और आप खुदा की आवाज को सुनने वाले हों। सुनिएगा, मैं और आप वादा करके बदल सकते हैं, लेकिन वो इंसान नहीं कि वो झूठ बोले, और ना वो आदम जात है कि अपने वादा से फिरे। वो जो फरमाता है उसको पूरा करता है। सो 25 साल लग गए खुदा को। अच्छा, मैं सोच रहा था why God took so long? खुदा ने 25 साल क्यों लिए? क्या ख्याल है आपका? Think about that. खुदा को तो फौरन ही कर देना चाहिए था ये मौजज़ा। सो खुदा ने कितने साल लिए? 25 साल। क्यों? मैं उसमें से बहुत सारी बातें, लेकिन खुदा अब्राहम की ईमान और उसकी ताबियादारी को देख रहा था। सुनिएगा, ईमान सिर्फ ये नहीं है कि मैं जो मांगू फौरन हो जाए, ईमान ये भी है कि मैं उसका सब्र से इंतजार करूं, और सब्र को अपना काम पूरा करने दो। कितने लोग हैं जो फौरन, हम कितनी दफा जिंदगी में
बेचैन हो जाते हैं, बेसब्र हो जाते हैं, खुदा तूने कलाम किया है, अभी क्यों नहीं होगा। और आज सुबह मैं और आप अब्राहम की जिंदगी और सारा की जिंदगी से देख रहे हैं कि खुदा मेरे और आपके वक्त पर काम नहीं करेगा, खुदा अपने वक्त पे काम करेगा। मुझे सिर्फ और आपको खुदा के इस वक्त का क्या करना चाहिए? इंतजार। लेकिन कैसे? सब्र से। सो पहली बार लिखा है और खुदावन ने, सो फरमाया किसने था? सो पहली बात मुझे और आपको देखना होगा। अच्छा, बहुत दफा हमारे लिए ये चैलेंज जो क्या हम सोचते हैं हम जो कहेंगे, क्योंकि हम ईमानदार हैं, बहुत सारे प्रीचरों को मैंने ये भी कहकर सुना है कि जी आप ईमान से जो कह गए वो, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इससे पहले मैं कहूं, मुझे डबल चेक करना होगा जो मैं कहने लगा हूं क्या खुदा ने मुझे फरमाया है? सो खुदा टाइमिंग को जानता है, खुद इसलिए मत बेचैन हो, मत मायूस हो, मत हिम्मत हारे, बल्कि खुदा के वक्त का क्या करे? इंतजार करे। अगर खुदा ने कलाम किया है तो वो अपने वक्त पर उस कलाम को क्या करेगा? पूरा करेगा। और सुनिएगा, मैं यहां एक और बात, जब मैं इसको मेडिटेट कर रहा था, एक बात मैंने सीखी इस पैसेज में से। सारा किसके साथ गिरफ्ती थी? अब्राहम के साथ। सो खुदा ने सबसे पहले किसको चुना, किसको बुलाया? अब सुनिएगा, जो वादे अब्राहम के साथ थे वही सारा के साथ थे, क्योंकि वो दोनों एक थे। दैट्स वेरी सिंपल। अगर आप ऐसे लोगों के साथ रहेंगे जिनको खुदा ने फेवर दी है, अगर आप उनके साथ रहेंगे वही फेवर आपके ऊपर भी होगी। सो मोहतात रहिएगा, आप किन फेलोशिप में रहते हैं, किस किस्म के लोगों के साथ रहते हैं, क्योंकि वही जो कुछ, अगर कोई खुदा के साथ है और आप उनके साथ जुड़ गए हैं तो जो फेवर उनके ऊपर होगी वही फेवर आपके ऊपर होगी। मैं ऐसी जिंदगी में कई खादमों को मिला हूं और मैंने ये तजर्बा किया, जब मेरा उनके साथ रिलेशन अच्छा था, बगैर किसी मफाद, बगैर किसी लालच के, और मैंने जब उनके साथ रिलेशन बिल्ड किए, वही फेवर मेरी जिंदगी में आना शुरू हो गई। सो खुदा ने कलाम किया, खुदा ने उस कलाम को क्या किया, और उस कलाम को पूरा होने में कितने साल लग गए? 25 साल। क्या ये छोटा सा ऐसा है? माय गुडनेस। लेकिन सुनेगा, मुझे और आपको अपनी घड़ी देखने की जरूरत नहीं है, खुदा अपने वक्त पर अपने कलाम को जरूर पूरा करेगा। अच्छा, क्यों? एक दूसरा पॉइंट मैं यहां उठाने लगा हूं, क्यों खुदा ने इतने साल लगा दिए? वाई? तीसरी आयत में क्या लिखा है? सुनेगा, बल्कि लिखा है वक्त पर जिसका जिक्र खुदा ने उससे किया था उसके बेटा हुआ, और अब्राहम ने अपने बेटे का नाम जो सारा से पैदा हुआ क्या रखा? इसहाक का मतलब का क्या है? हंसी। और आपको याद है कि सारा पोशीदगी में हंसी थी, खुदा का तू तो पोशीदगी में हंसी है, अब तू सबके सामने हंसी। और इसलिए सारा का अब जो सुनेंगे वो मेरे साथ भी क्या करेंगे? उस वक्त उसकी हंसी किस बात की थी? शक, कामी टुकागी। लेकिन सुनिएगा, खुदा है जो हमारी कामी टुकागी को टुकाग में बदल देता है। Praise the Lord। खुदा है जो नामुमकिन को मुमकिन में बदल देता है। शायद मैं और आप ये सोच रहे हो ये कैसे मुमकिन है, अब तो मेरे पास वो वक्त भी नहीं रहा, मेरे पास इतनी कुव्वत भी नहीं गई, मेरे पास इतने वसाइल भी नहीं रहे, मेरे पास को ये भी नहीं है। लेकिन सुनिएगा, मुझे और आपको अपनी तरफ देखने की जरूरत नहीं है, मुझे और आपको लश्करों के खुदा की तरफ देखने की जरूरत है। सो सारा को उस वक्त छुपकर हंसी की। वो कहा मैं तुझे बेटा ही वो दूंगा कि तू सबके सामने क्या करेगी। वाह, दैट्स वेरी सिंपल। और क्या लिखा चौथी आयत में? और अब्राहम ने खुदा के हुक्म के मुताबिक क्या किया? अपने बेटे इसहाक का उस वक्त किया जब वो, अब यहां क्या था? खुदा ने जो हुक्म दिया था, अब्राहम ने उस हुक्म की क्या की? ताबेदारी। अगर 25 साल पहले अब्राहम और सारा को इसहाक मिल जाता तो कौन सी बड़ी बात थी? आज मैं और आप अब्राहम और सारा का जिक्र करके जब उनकी कुव्वत खत्म हो गई, और इसलिए तो सारा का क्या अब भी मुमकिन था कि मैं बुढ़ापे में बेटे को क्या पिलाऊं? वाह,
سو کیوں خدا نے یہ ہونے دیا؟ کیونکہ خدا نے چاہتا تھا کہ یہ سارا کچھ جسم میں ہو. میں انٹرپریٹیشن اسپرچل انٹرپریٹیشن دینے لگا. خدا چاہتا تھا کہ یہ سب کچھ روح میں ہو. کہ میں اور آپ اس پوائنٹ پر آئے اور ہم کتنی دفعہ اپنے زور میں، اپنی قابلیت، اپنے تجربوں میں خدا کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. اور خدا سے کہو کہ کرائے. سو ہم بعض وقت اپنے تجربوں، اپنے زور، اپنے پلان کے مطابق کرنا چاہتے ہیں، لیکن مجھے اور آپ کو سمپل خدا کے وقت کا کیا کرنا چاہیے؟ گلتیوں کے خط میں لکھا ہے جب وقت پورا ہوا اس نے اپنے بیٹے کو، سو اسحاق کو بیٹا لیٹ ملا یا خدا کے وقت پر ملا؟ اچھا ہم سوچیں کہ اسحاق کو بیٹا کیا ملا؟ تاخیر سے نہیں. اگر بائبل کو غور سے دیکھیں تاخیر سے نہیں، خدا کے وقت پر ملا. سو برس کی عمر میں. اس کا کیا مطلب ہے؟ میرا اور آپ کا خدا ناممکنات کا خدا ہے. Praise the Lord. آج صبح میرا پلیز آپ کو یہ کہنا ہے، میری بہن میرے بھائی اگر پلیز آپ کو یہ کہنا ہے یہ اب ناممکن ہے، تو پلیز کو یہ بتا دے میرے لیے یہ ناممکن ہے لیکن میرے یہوہ کے لیے سب کچھ ممکن ہے. جو انتظار کرتے ہیں ان کے لیے سب کچھ ممکن ہے. ہم بے گھر نہیں ہوں گے، ہم مایوس نہیں ہوں گے، ہم ناامید نہیں ہوں گے. اور خدا ابراہیم کو میرے اور آپ کے لیے نمونہ بنایا تھا، ایک گواہی بنایا تھا کہ جب میں اور آپ ابراہیم کو دیکھیں ہمیں انکریج ملے. کہ ہمیں وقت کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں خدا کے کلام اور خدا کے وعدوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. بجائے خدا کے وعدوں کو دیکھیں ہم کیا دیکھتے رہتے ہیں؟ اتنے سال ہو گئے. سو میری اور آپ کا یہ پرابلم یا کم سالوں کو کیلکولیٹ کریں، ہمیں خدا کے وقت کا کیا کرنا ہوگا؟ 4 منٹ کا. اور ابراہیم نے خدا کے حکم کے مطابق سو سنیں گا بیٹا لینا ہی بڑی بات نہیں ہے. ہلو، کیا ابراہیم خدا کے حکموں کو بھول گیا شاید سے اظہار کیا؟ سنیے گا غور سے میں جو کہنے لگا ہوں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں پہلے ہم بلیسنگ مانگتے ہو، جیسے بلیسنگ آتی ہم بھول جاتے ہیں. صرف شکرگزاری کی میٹنگ کروا لی اینڈ دیٹس آل اوور. ابراہیم کے اندر خوف نہیں ہوگا کہ اتنے سالوں کے بعد مجھے یہ بیٹا ملے اور میں یہ برداشت کروں گا کہ وہ تکلیف میں سے گزرے. کیا خیال ہے؟ سنیے گا ابراہیم نے اپنے بیٹے کی تکلیف کو نہیں دیکھا، ابراہیم نے خدا کے کلام اور خدا کے حکم کو دیکھا اور اس کو پورا کیا ہے. Can we do that? کتنی دفعہ بعض oh my goodness Lord thank you Lord بعض کا خدا کے حکم کی تابعداری کے لیے ہمیں تکلیف میں سے گزرنا پڑے گا، ہمیں دکھ میں سے گزرنا پڑے گا. اور بہت سارے لوگ وہ نہیں چاہتے کہ وہ دکھ اور تکلیف میں سے گزرے، لیکن بعض کا مجھے اور آپ کو خدا کی تابعداری میں کیا کرنا پڑے گا؟ بیٹا ہونے کے باوجود مسیح کے بارے کیا لکھا ہے؟ اس نے دکھ اٹھا کر ابراہیم کے خط میں کیا لکھا ہے؟ کیا سیکھی؟ سو خدا چاہ کہ ہم پین میں سے گزرے. لوگ کہتے ہیں جی نو پین نو گین. سو جب خدا مجھے اور آپ کو بلیس کرتا ہے تو مجھے اور آپ کو ابراہیم سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں اس کی کیا کرنی ہے، کیا کرنا ہے. سمپل. اور اس کے بعد کیا لکھا 5ویں، اور جب اس کا بیٹا اسحاق اس سے پیدا ہوا تو ابراہیم اور سارہ نے کہا خدا نے مجھے. اب سنیے گا پہلے وہ خود ہنسی تھی. ہلو، آپ کس کے ہنسا ہے؟ Praise the Lord. میرے لیے اور آپ کے لیے یہی کافی ہے. پہلے وہ اور اس کا کامی ٹھکانی تھی. جیسے میں نے کہا خدا کامی ٹھکانی کو کیا کرے گا؟ اقتدار میں بدل دے گا. آپ اس کو کون ہنسا رہا ہے؟ کیا چاہتے ہیں خدا کو خوشی بخشے؟ ہنسے کا مطلب دوسرے لفظوں میں کیا ہے؟ جوائے، خوشی. سنیے گا حقیقی خوشی دنیا سے نہیں آتی، دنیا کی چیزوں سے نہیں آتی. حقیقی خوشی آسمانوں کے خدا سے آتی ہے. کتنے لوگ ہیں جو آج دنیا کی چیزوں سے مطمئن ہونا چاہتے ہیں، دنیا کی چیزوں سے خوشی پانا چاہتے ہیں،
लेकिन हकीकी खुशी कब और कहां से मिली? सो सारा को खुशी किसने बख्शी? सो किसने खुशी हंसाया? और आगे क्या लिखा? और सब सुनने वाले, अच्छा कोई आप पर हंसे तो आपको बुरा लगेगा या अच्छा लगेगा? सो व्हाट डज मीन? पैसा करने का अच्छा लगेगा, बहुत हलीम खा लगेगा। सो इसका क्या मतलब है कि लोग मेरे साथ खुशी करेंगे। किस वजह से? कि जो खुदा ने उसकी जिंदगी में किया है। सो क्यों ना मैं और आप लोगों के लिए ऐसा नमूना बन जाए कि लोग मेरे और आपके साथ खुशी करना शुरू करें कि खुदा ने हमारे लिए कैसे अजीम काम किया है। और साथ में कल और ये भी कहा कि भला कोई अब्राहम से इस सारा लड़के को, क्योंकि उसने उसके बुढ़ापे में कितने बेटे? अच्छा वादा कितना था? कौमों का बेटा कितना मिला? सुनेगा ओ मुझे नहीं पता, एक्सप्लोर योर माइंड, लेकिन एक्सप्लोर माय माइंड। एक ही बेटा, ये खुदा ने क्यों होने दिया? सुनेगा, खुदा का जब प्लान देखें, खुदा ने आदम और हव्वा को क्या कहा? कितने बेटे के चार थे? अब्राहम को कितना बेटा मिला? मुझे आपको कितने बेटे बख्शे गए? अब्राहम के लिए एक ही काफी था। सुनिएगा, अगर अब्राहम के वसीले कौमें बढ़ के पा सकती हैं तो खुदा के बेटे तो यीशु के वसीले कितने लोग बढ़ के पाएंगे? एक बेटा, जस्ट वन। लोग कहते जी एक को है पावे, एक ही हो पाए, क्या हो? एक हो। तो इसका अब्राहम को कब बेटा मिला? कितने सालों के बाद? मैं अफसोस के साथ ये कहने लगा, कितने माँ बाप हैं जिनके बेटे होते हैं, बजाय वो हंसी करें वो क्या करते हैं? वाटर क्लच। सुनिएगा, मैंने ये बात सीखी है, खुदा से लेना ही बड़ी बात नहीं है, खुदा को वापस करना भी बहुत बड़ी बात है। हन्ना में अगर आप जाके हन्ना शब्द किताब में तो लिखा जिसका खुदा ने सारा को विजय किया, खुदा ने हन्ना को भी विजय किया। हेलो, खुदा ने, अच्छा हन्ना खुदा से लेना ही नहीं जानती थी, हन्ना खुदा को देना भी जानती थी। सो हन्ना ने बेटा दिया, खुदा ने इसराइल को नबी दे दिया। अगर वो हन्ना के पास रहता तो वो किसका बेटा रहता? लेकिन हन्ना ने क्या किया? उसके खुदा को दिया, खुदा ने कौम को एक नबी दे दिया। सो जब हम खुदा को देते हैं, खुदा वापस लौटाता है, वो फिर देने और आपके लिए ब्लेसिंग नहीं होगा, वो दूसरे लोगों के लिए भाई से बरकत होगा। सो खुदा सारा ने क्या कहा कि क्या ये मुमकिन था? क्योंकि उसके इस बुढ़ापे में मेरे एक और वो लड़का क्या हुआ? और उसका और जाल के कूच आने के बाद अब्राहम ने बड़ी वाह सेलिब्रेशन। अच्छा पहले सेलिब्रेशन की क्या पहले होगा मानना? ये मैं छोटे छोटे पॉइंट आपको बता रहा हूं ताकि आपकी मदद हो सके। लेकिन अब आगे प्रॉब्लम क्या है? मुझे आवाज क्या है? पहले और नो कामयाब। हेलो, जब बच्ची की खुशी हो, बेटे की शादी, बेटी की शादी, बर्थडे, हम पहले क्या करते हैं? अच्छा चलो शुक्र थोड़े से रूहानी हो गए, पहले दुआ करवा ली, फिर डीजे, क्योंकि अब हमने क्या करनी है? खुशी। अच्छा खुशी बख्शी किसने? सारा ने ये सीख लिया था, पहले तो मैं चुप कर हंसी थी, आप लोग मेरे साथ हंसी करेंगे क्योंकि खुदा ने मुझे खुश किया। बस हम अपनी खुशियों में खुदा को क्या कर जाते हैं? सो हमें मुताब करना चाहिए कि हम ज़ियाफत में जिसके वसीला से हमें खुशी मिली है, हम ज़ियाफत कर रहे हैं, हम उसे ही ना इग्नोर। ये आपको सारे रूहानियत खुदा का शुक्र हो, आपका अपनी ज़ियाफतों में कभी खुदा को नजरअंदाज नहीं करते हो, क्या है?
اچھا خدا کو کتنے منٹ دیتے ہیں اپنے فنکشنوں میں؟ اور ڈی جے کو کتنا کہتے ہیں؟ جب تک پولیس نہ سو میں آج آپ کی صبح ہیلپ کرنا چاہتا ہوں. I want to help you. پھر لوگ جب میری اور آپ کی خوشی کو دیکھیں گے, سنیں گا میں غور سے جو بات کہنے لگا, کیا وہ میرے ساتھ ہنسی کریں گے یا مجھے کرٹیسائز کریں گے؟ ہلو, آپ سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ سو میں وہ کہا کرنا ہوگا. اوکے, میں جب کروں گا. سو نمبر ون, خدا نے کیوں اتنی تخلیق سے اظہار کیا؟ کیونکہ خدا چاہتا تھا کہ ابراہم اپنے زور میں نہ کرے بلکہ میرے زور پہ کرے. نمبر ون. نمبر ٹو, خدا اپنے وقت پر کرے. نمبر تھری, خدا یہاں آپ کو جسم اور روح نظر آئے گا, فلیش اینڈ اسپرٹ. اوکے, جب کرنے کا آئی اور سارا نے دیکھا کہ حاجرہ مصری کا بیٹا جو اس کے ابراہم سے ہوا تھا کیا کرنے لگا؟ موت. کیا مارنے لگا؟ میں جلدی سے پورا چیپٹر جلدی سے کور کرنے لگا ہوں, سنیے گا. کتنے لوگ ہیں جو خدا کے لوگوں پر ٹھٹے مارتے ہیں, کمسکر, حقارت. نمبر ون, اس بچے نے کیا کیا؟ خدا کی قدرت پر کیا کیا؟ خدا کی قدرت کا تمسکر اڑایا, خدا کے وعدے کا تمسکر اڑایا, خدا کے کلام کا کیا کیا؟ سنیے گا, میں ایک ہی اپلیکیشن دوں گا, موقع کریے گا خدا کے لوگوں پر, خدا کے کلام پر, خدا کی قدرت پر تمسکر اڑانا تو چھوٹی سی بات ہے. اور جیسے اس بچے نے تمسکر اڑایا, اس کا رزلٹ کیا لکھا؟ یس میں آئی. تب اس نے ابراہم سے کہا اس لونڈی کو اور اس کے بیٹے کو, کیونکہ اس لونڈی کا بیٹا میرے بیٹے ساتھ کے ساتھ, ابراہم کو اس کے بیٹے کے بعد یہ بات نہائے گی. کیوں؟ کیونکہ ابراہم کو یہ سوچ رہا تھا یہ بھی کس کا بیٹا ہے. That's very simple. So میں جلدی سے آگے بڑھتا ہوں. اور خدا نے ابراہم سے کہا تجھے اس لڑکے اور اپنی لونڈی کے باعث ہوا جو کچھ سرحد اس سے کہتی ہے تو اس کی بات مان, کیونکہ اسحاق سے تیری نسل کا نام چلے گا. آگے ہم دو فرزند ہیں, باپ ایک ہے, فرزند کتنے ہیں؟ یہ کیا ہے؟ جسم اور روح. سنیے گا, جسم اور روح کبھی اکٹھے نہیں رہ سکتے, اس لیے پرانی انسانیت کو مصلوب ہونا کیا ہے؟ دو بچے تھے, دونوں کی ابھی اظہار پیدا ہی ہوا ہے, اور خاندان میں کیا شروع ہوگی؟ جنگ, کشمکش. اس لیے جہاں جسم اور روح ہوگا وہاں کیا رہے گی؟ کتنے لوگ ہیں وہ دین کا موقع نہ ملے وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ دعا کا موقع نہ ملے تو وہ کس کیا ہے؟ فلیش, جسم. لیکن سنیے گا, روح ناراض نہیں ہوتا, جسم کیا ہوتا ہے؟ سو جسم اور روح کٹھے. جیسے ہی فرزند, آگے کا فرزند پیدا ہوا, ابراہم کے خاندان میں کیا شروع ہو گئی؟ جنگ. تو نکلا کون؟ جو جسم کا فرزند تھا تو روح کا فرزند. سنیے گا, جسم پرانی انسانیت نہ خدا کے گھر میں رہ سکتی ہے نہ خدا کی حضوری میں رہ سکتی ہے. جیسے ہی وہ آئے گا جسم, اس بات کو ذہن میں رکھیں, شاید آپ کی کسی تھوڑی سی آپ کے لیے ڈرائی ہو لیکن یہ بہت ضروری ہے. جسم اور روح کٹھے. کتنے لوگ ہیں جو اتوار کو 2 گھنٹے کے لیے روح میں آتے ہیں, جیسے چرچ سے باہر جاتے ہیں پھر وہ کس میں آ جاتے ہیں؟ کیا خیال ہے؟ وہ 2 گھنٹے کے لیے کس میں آتے ہیں, اور جیسے چرچ کے باہر جاتے ہیں روح کو وہی چھوڑ کے پھر وہ. لیکن روح کو کس کا ساتھی کرے گا؟ جیسے ہم چرچ کے اندر ہوں گے ویسے ہی چرچ کے باہر بھی ہوں گے. سو جب روح اور جسم کٹھے ہوئے کی کیا ہوگی؟ فائر. سو اچھا, ابراہم کو پریشان تھا, ابراہم کو برا لگا تو خدا نے کیا کہا؟ ابراہم میں تیرے ساتھ ہوں, سارا کو ذرا سمجھا. اچھا, کیوں خدا نے کہا کہ سارا ٹھیک کہہ رہی ہے تو ایسا ہونے کا؟ کیوں؟ وائی؟ خدا نے فیئر نہیں کیا کہ ایک بچے کو, چھوٹے سے بچے کو اس کی ماں کو کیا کرا ہے؟
اب سنیے گا، خدا نے یہ ہونے دیا. خدا نے یہ امیزنگ بات ہے کہ خدا کو تو یہ کہنا چاہیے تھا کیونکہ وہ بھی اس کی قسم سے ہے. سو سنیے گا، بعض وقت ہمیں کچھ لوگوں کو نکالنا بھی پڑتا ہے. ٹھیک ہے، جسم اور روح کٹھے. میرے ایک بائبل ٹیچر نے مجھے ایک بات سکھائی کہ سنیے گا، اس نے کہا میں اگر پاسٹر ہو کے صرف یہی نہیں دیکھنا کہ کس کو رکھنا ہے، پاسٹر ہو کے میں یہ بھی دیکھ لوں گا کس کو نکالنا ہے. ٹھیک ہے، جسم اور روح کٹھے. اچھا میں نہیں چاہتا آپ میں سے کوئی نکلے، لیکن اگر کوئی جسم میں آ جائے پھر میں آپ کو روک نہیں سکتا. سو اگر ہم روح میں کہیں گے تو ہم اس کی حضوری میں کہیں گے، اس کے بغل میں کہیں گے، اس کی کلیسیا میں کہیں گے، لیکن جسم مسیح کے بغل میں. سو خدا نے کیا کہا؟ جو سارا نے کیا ہے وہ خدا نے یہ ہونے دیا. خدا نے سارا کو یہ جو کہا تو ٹھیک ہے، تو کیا کر آج وہ اس کے بیٹے کو جانے دے. 13ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ اور اس قوم کے بیٹے لی میں ایک بڑی قوم، اس لیے کہ وہ دیگی. اوکے، تب اب ہم صبح سویرے، اب میں یہاں سے ایک خاص میسج شروع کرنے لگا ہوں کوئکلی. اچھا، ابراہم کو کب اٹھنے کی عادت تھی؟ پچھلے چیپٹر میں ہم نے کیا دیکھا؟ کیا ہم صبح سویرے اٹھنے والے ایماندار ہیں؟ کیا خیال ہے؟ اچھا، جاب پر ہم صبح سویرے وقت پر اٹھتے ہیں، لیکن خدا کی حضوری میں آنا ہمارے لیے کیا بن جاتا ہے؟ اسٹرگل. سو ہم ابراہم سے سیکھ سکتے ہیں. اور وہ ہوا کیا؟ تب ابراہم نے صبح سویرے اٹھ کر روٹی اور پانی کی. اچھا، ابراہم نے خدا کی بات ماننے کو ڈیلے کیا یا فوراً کیا؟ لیکن کتنی دفعہ خدا ہم سے بولتا بھی ہے کلام بھی کر کے، لیکن ہم کتنے لوگ ہیں جو بلیسنگ میں بہت جلدی لینا چاہتے ہیں لیکن تابع کاری میں تاخیر کر دیتے ہیں. لیکن سنیے گا، جتنی میں اور آپ تابع کاری میں تاخیر کریں گے اتنے ہی ہمارے موت سے اور بلیسنگ میں تاخیر ہو، اتنے ہی ہماری بلیسنگ اور موت میں تاخیر ہو. سو جتنی جلدی میں آپ تابع کاری کریں گے اتنی جلدی خدا اپنے کلام کو پورا کرے گا. سو ابراہم اٹھا، اس نے کیا کیا؟ اٹھ کر روٹی اور پانی کی ایک، اور اس کو ہاجرہ کو دیا، بلکہ اس کے کنگے پر ڈالا اور لڑکے کو بھی اس کے حوالے کر کے اسے کیا کر دیا. اب سنیں گا، میں I love that. ابراہم نے سارہ کو کیا کیا؟ پانی کی 1 بوتل اور اس کو کہاں بھیج دیا؟ بیابان میں. سنیے گا، اگر میرے پاس عاشق کا وقت ہوتا، ہر ایک کی زندگی میں بیابان آئے گا. سو ابراہم نے جب اس کو نکالا، وہ بچے کو لے کر بیابان میں چلی گئی. آپ ہر جا کے اس پورے چیپٹر کو اسٹڈی کریں. ایک وقت جب تک اس بوتل پر سروائیو کر رہی تھی، وہ روٹی پر سروائیو کر رہی تھی، وہ اپنے سفر کو جاری رکھی تھی. لیکن ایک وقت آیا کہ حاجرہ کے پاس نہ روٹی تھی نہ پانی کی بوتل، سب کچھ جا چکا تھا. سنیے گا، انسان جو کچھ کہے گا ایک وقت آئے گا وہ عمل ہو جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا. لیکن praise the Lord، لشکر کا خدا جب کہے گا وہ ہمیشہ جاری رہے گا. ابراہم نے کیا کی؟ پانی کی. اچھا، انگلش میں بوتل آیا ہے، نیسلے کی بوتل نہیں تھی. اوکے، یہ من بوتل واقعی. اور اب کیا ہوا؟ ذرا نکالیے گا، غور کیجیے گا. اگر آپ جمپ کریں تو اس کے بعد ہوا کیا؟ جب اس کو نکالا تو کیا لکھا ہے خدا کے کلام میں؟ اسٹارٹ، بلکہ دیکھے گا 16ویں آیت میں، اور آپ اس کے مقابل ایک کر کے دور جا بیٹھی ہو، کہنے لگی کہ میں اس لڑکے کا بھرنا. سو وہ اس کے مقابل بیٹھی اور چلا کر. اب جو ابراہم نے اسے مسائل دیے تھے وہ کیا ہو گئے؟ کتنی دفعہ آپ کو جو انسانوں نے دیا ختم ہو گیا، اور میرے نام کا حاجرہ والا حال تھا. اس نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں گا، اس کے وعدہ کیا تھا میں تمہاری مدد کروں گا. لیکن سنیے گا، انسان کی مدد، انسان کے وسائل لمیٹڈ ہیں، محدود وقت کے لیے ہیں. لیکن اس کے بعد حاجرہ نے عقل مندی کیا کی؟ جو کچھ اس کے پاس تھا جب ختم ہو گیا، اب وہ بیابان میں کھیلی ہے، کوئی اس کے پاس نہیں ہے، کوئی نہیں جو اس کی مدد کرے، کوئی نہیں جو اس کی ضرورت پوری کرے. لیکن حاجرہ نے اس بیابان میں کیا کیا؟ اس نے رونا اور چلانا شروع کر دیا. آج میں سے کتنے لوگ ہیں جو حاجرہ کی طرح اس حالت
चलाने की? क्या आप सोच रहे कि बियाबान में भी कोई था जो हाजरा की चीख को पुकार को सुन सके? Praise the Lord. मेरे लिए बड़ी encouraging की बात है, अगर खुदा हाजरा के चलाने को सुन सकता है तो वो मेरे और आपके चलाने को क्यों नहीं सुनेगा? Praise the Lord. मेरी और आपकी दुआ उसके कानों तक क्यों नहीं पहुंचेगी? So जब साल खत्म हो गए तो उसने क्या किया? चलाना कैसा? और चला कर जरा गौर कीजिएगा, आप आखिरी दफा कब चलाएगा खुदा की जिंदगी? कब आपने उसको पुकारा था? कब आप उससे फरियाद की? और स्टार्टिंग में जब उसने चलाया क्या हुआ? और खुदा ने उस लड़के की चला कौन रहा है? तो आवाज किसकी सुन रहा है? इसका मतलब है बच्चा भी क्या कर रहा था? बहुत क्या ख्याल है? खुद सुनिएगा, खुदा ने इसको निकाल दे। पहले खुदा ने इसको क्या किया? अब यहां आपको खुदा का फजल भी नजर आएगा, the grace of God। हम सोचे ये कोई फेयर था, खुदा ने सिर्फ निकाला ही नहीं, खुदा ने बियाबान में उसकी जरूरत को भी पूरा किया। Praise the Lord। लोग कभी का यह है खुदा का फजल, यह है उसका रहम, उसका कर्ज कि खुदा ने उस लड़के की आवाज को और खुदा के फरिश्ते ने आसमान से हाजरा को और उसे कहा, हाजरा तुझको क्या हुआ? मगर क्योंकि खुदा ने इस जगह से यहाँ लड़का पड़ा, उसकी आवाज उठ और लड़के को उठा और उसे अपने हाथ से, क्योंकि मैं उसको एक बड़ी, अगर हाजरा बियाबान में ना जाती तो वो खुदा की आवाज सुन सकती? हेलो, क्या ख्याल है? सो हाजरा उससे पहले कभी खुदा की आवाज नहीं? अच्छा, यहां हाजरा के साथ खुदा कलाम करे या फरिश्ता? फरिश्ते ने उसके साथ क्या किया? और उसके साथ वादा भी किया क्या कि मैं उसको क्या बनाऊंगा? अब 19 में आए उसने चलाया। सुनिएगा, मैं यहां 2-4 पॉइंट देने लगा। नंबर 1, खुदा हमारे चलाने को सुनता है। कितनी दफा लोग कहते जी दुआ करें, लेकिन लोगों से फिर भी दुआ, तो जब आप चलाएंगे नहीं तो खुदा कैसे सुनेगा? सो मेरा और आपकी जिम्मेदारी क्या क्या कि मैं और आप खुदा के साथ क्या करना शुरू करें? सो उसने चलाया, खुदा ने क्या किया? सुनी। 19 में फिर खुदा ने उसकी आंखें, आई लव दैट, किसने? खुदा सुनता ही नहीं है, खुदा खोलता भी है। हेलो। सो हाजरा की आंखें कब खोली? जब उसने चलाया। फिर खुदा ने उसकी आंखें खोली और उसने पानी का, अब मुझे नहीं मालूम ये किसका कुआं कहां से आ गया, उसको पहले क्यों नहीं नजर आया? किसने इसको खोदा था? Praise the Lord। मैं आज सुबह को ये बताना चाहता हूं, जब मैं और आप खुदा की हजूरी में चलाएंगे, शायद मिसाल आपके सामने है, लेकिन हमारी आंखें बंद है, और जब खुदा कलाम करेगा वो हमारी रूहानी आंखें खोल देगा और हमें खुदा की कुदरत, खुदा का जलाल, खुदा के मिसाल नजर आना शुरू हो जाएंगे। खुदा ने क्या किया हाजरा की? कितने बात करें जिनकी जरूरत है कि खुदा उनकी क्या करे? खुदा ने नंबर 1 उसकी सुनी, नंबर 2 खुदा ने उसकी आंखों को। सो आज जरूरत है कि खुदा हमारी रूहानी आंखों को, कितने लोग हैं जो ये बाइबल पढ़ के लेकिन उनको कुछ नजर नहीं आता? हेलो, मैं कितने लोग कुछ कह रहा हूं, वो कहते जी आप बाइबल पढ़ने पर हमें समझ नहीं आती, इसका मतलब क्या है? तो क्यों ना मैं और आप हाजरा की तरह चलाना शुरू करें कि खुदा मैं जिंदगी का पानी पीना चाहता हूं, मेरी रूहानी आंखें खोल दे। सो फिर हम बाइबल को करके देखना क्या करेंगे? शुरू करेंगे। और हुआ क्या? कहीं ऐसा हो कि कुछ पर मुसीबत आए और उसके बाद क्या हुआ? सुमाल उसकी आंखें खोली और जाकर क्या की मछली को पानी से भर लिया और लड़के को, और खुदा उस लड़के के साथ। सुनिएगा, मैं आज सुबह ये कहना चाहता हूं, हो सकता है कि आपके और मेरे वसाइल महदूद है, हो सकता है कि मेरे और आपके पास वसाइल नहीं है, लेकिन आज सुबह मैं आपको ये कहूंगा, मुझे और आपको मायूस होने की जरूरत नहीं है। अगर हम चलाना शुरू करेंगे, खुदा मुहैया करना शुरू कर देगा।
अगर हम चलाना शुरू करेंगे, अगर पुकारना शुरू करेंगे, वो हमारी इलाही मदद करेगा। अगर सुनिएगा, बड़े सा लोग बियाबान में खुदा ने जहां वो चलाई थी नहीं उसको, क्या आपका ईमान है कि अगर आप चलाएंगे तो वो आपकी आंखें खोल देगा और आपको वही सब कुछ नजर आना, इवन खुदा के कलाम में से। लेकिन आंखें खोली किसने? तो कितने लोगों को जरूरत है कि आज मेरी और आपकी खुदा क्या करे? रूहानी आंखें और रूहानी कान क्या करेंगे? और कितने लोगों की बौद्धत खत्म हो चुकी है, वो मायूस हो गए, वो परेशान हो गए, वो हाजिरा की तरह चला गया, खुदा कोई उम्मीद नहीं है, यहां कोई भी जो मदद कर सके। लेकिन सुनेगा, आप उस जगह को ना देखें, वो हर जगह मौजूद है। अगर पुकारेंगे तो वो जरूर सुनेगा, वो जरूर जवाब देगा। और आज सुबह मैं आपको ये इंकरेज करना चाहता हूँ, इट्स टाइम टू क्राई। अगर आपकी बोतल खत्म हो चुकी है, कोई खुशी नहीं गई, कोई ईमान नहीं रहा, कोई तमन्नाई नहीं गई, खुदा को पुकारना शुरू करें और उसे कि खुदा मेरी बोतल को फिर से क्या करना शुरू कर दे। अच्छा, अपना हाथ में बड़ा वसाल दिया था या खुदा ने? अगर हमसे हाजिरा को कितना मिला था? खुदा ने कितना दिया? संसार हमेशा आपको इतना ही देगा, लेकिन लश्करों का खुदा जब भी देगा वो कसरत से देगा। इसलिए मुझे और आपको मायूस होने की जरूरत नहीं है, नाउमीद होने की जरूरत नहीं है। इसलिए बजाय हम इंसानों के सामने चलाएं, आए लश्करों के खुदा के जरूर चलाएं। आए उससे मदद मांगे, उससे मिसाल मांगे, तो वो देगी और आपकी दरखास्तों से भी बढ़ के क्या करेगा? अपने कदमों पे खड़े हो जाए। आप में से कितने लोग हैं जिनकी बोतल खाली हो चुकी है और आपको कुछ नजर भी नहीं आ रहा? शायद आप भी हाजिरा की तरह बेईमानी सफर में से गुजर गए हैं, मायूसी, दुख, नाउमीदी, परेशानी, और आपको कुछ नजर नहीं आ रहा। सुनिएगा, कितने लोग हैं जिनको हालात की वजह से कुछ नजर नहीं आ रहा? आई नो देयर इज मैनी पीपल, उनको कुछ भी नजर, लेकिन अगर आप हाजिरा की तरह चलाना शुरू करेंगे तो खुदा आपकी रूहानी आंखें क्या करेगा? खोल देगा, ताकि आप वो देख सके जो उसने आपके लिए रखा है, ताकि आप वो देख सके जहां से वो लेगी और आपकी जरूरत को क्या कर देगा। लेकिन कब और कैसे? जब आप क्या करेंगे? अच्छा, मैं हैरान हूं, कुछ लोग मुश्किल में होकर फिर भी नहीं चलाते। आज हम हाजिरा से क्या सीख रहे हैं? अगर मैं और आप बियाबानी सफर में से गुजर गए, बजाय आप सोचे कि मेरी टाइम ओवर हो गया है, आज खुदा को पुकारना शुरू करें। खुदा वहीं से आपके लिए मुसाइल मुहैया करेगा, खुदा वहीं से देगी, आपकी जरूरत को क्या कर देगा। क्या आप सोचेंगे कि हाजिरा का खुदा मेरा और आपका खुदा है? अगर खुदा हाजिरा के चलाने को सुन सकता है, क्या वो मेरे और आपके चलाने को नहीं सुनेगा? बजाय हम इंसानों के सामने चलाएं। सुनिएगा, उस बियाबान में कोई नहीं था जो हाजिरा की चीखों पुकार को सुन सके। इंसानों ने तो उसकी चीखों पुकार को नहीं सुना, लेकिन आसमानों के खुदा ने उसकी चीखों पुकार को सुन लिया। आए उसके जो पुकारना शुरू करें, उसे कि खुदा हमारी रूहानी आंखें खोल, हमारी बोतल खाली हो चुकी है, इसको भरना शुरू करें। आए हम दुआ करना शुरू करें।